बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अनहोनी हो गई है। नाटो इत्तेहाद पारा पारा हो गया है। अमरीकी अफवाज यूरोपीय ममालिक से निकलना शुरू हो गई हैं। आखिर ये अचानक क्या हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, इराक से सऊदी अरब पर हुआ है हमला। इस हमले के अंदर कितना नुकसान हुआ है, क्या ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, जिसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हाई अलर्ट हो गई हैं। इस वक्त नाज़रीन, गेम क्या चलाई जा रही है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, मामलात खासे कशीदा हो रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि आज से 2-3 साल पहले ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि नाटो इत्तेहाद टूट सकता है और अमेरिका इस तरह से आंखें फेर सकता है, क्योंकि इससे पहले जो प्लानिंग्स की गई थी वो कुछ और थी। लेकिन अब जो रशिया और यूक्रेन की जंग हुई और उसके बाद ईरान और अमेरिका की जंग हुई, तो इस जंग के अंदर बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो गई। तमाम नाटो इत्तेहादियों को अंदाज़ा हो गया कि हमें किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तरह से अमेरिका को अंदाज़ा हुआ कि ईरान अमेरिका जंग के दौरान किसी भी नाटो इत्तेहादी ने मेरे साथ खड़े होने का ऐलान नहीं किया, तो मैं इससे इतने बड़े जो इत्तेहाद है उसको क्यों पालूं। आपको याद होगा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि अगर मैं चाहूं तो ये नाटो इत्तेहाद कल जो है वो खत्म हो सकता है। और आज नाज़रीन, नाटो इत्तेहाद जो है उसको बहुत बड़ा धचका लग चुका है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि हमारी जो 1 लाख के करीब फौज नाटो ममालिक के अंदर मौजूद है उसको हम निकाल लेंगे, अपने डिफेंस सिस्टम हम सारे के सारे वापस मंगवा लेंगे, तो फिर तुम्हारी डिफेंस शील्ड होगी कोई नहीं। जिसका दिल करेगा तुम्हारे ऊपर हमला करेगा और हमला करके तुम्हें जो है वो तबाह बर्बाद कर देगा। आपको याद होगा कि अभी शहजादा जो किंग चार्ल्स है उसने जब दौरा किया अमेरिका का, तो अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है इसने 1-2 दफा जिक्र किया था। इसने कहा था कि अगर अमेरिका ना होता तो आज जो है वो सारे के सारे जो बरतानिया वाले हैं ये जर्मन बोल रहे होते। तो इसी तरह से जो किंग चार्ल्स है उसने जब विजिट किया तो उसने भी टॉन्ट किया। उसने कहा अगर हम ना होते तो आप लोग जो है वो सारे के सारे जो है चाइनीज जुबान बोल रहे होते या दूसरी जुबानें बोल रहे होते। ये नहीं कहने का मतलब ये है कि तमाम के तमाम ममालिक हैं, यूरोपीय ममालिक हैं, उन्होंने भी अपने दिफा के ऊपर बेतहाशा पैसा खर्च करना शुरू कर दिया। इसी तरह से बरतानिया जो है उसने तारीख का सबसे बड़ा बजट, उसके बाद जर्मनी ने तारीख का सबसे बड़ा बजट अपनी दिफा के ऊपर, फ्रांस पहले ही काफी ज्यादा मजबूत है इस हवाले से, आपको पता है दिफाई टेक्नोलॉजी में। अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये जो बार बार उनको इंसल्ट किया जा रहा था, इसके बाद जो यूरोपीय ममालिक है उन्होंने ईरान वाली जंग में उनका साथ देने से इनकार कर दिया और ईरान ने उन तमाम मुल्कों को जिन्होंने अमेरिका का साथ देने से इनकार किया था, उन्होंने कहा जी तुम्हारे बहरी जहाज जो है वो यहाँ से बिना रोक टोक गुजर सकते हैं। यानी उन्होंने सांप भी मार दिया और लाठी भी बच गई। लेकिन अमेरिका जो है उसने नाटो इत्तेहाद को खत्म करने का बड़ा फैसला कर लिया। नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि जर्मनी से 5000 अमेरिकी फौजी जो हैं उनको वापस बुला लिया गया है। ये 5000 फौजी अमेरिका पहुंच गए हैं। ये बहुत बड़ी खबर मैं आपको दे रहा हूं नाज़रीन, ये आगाज है। आप कहेंगे कि ये 1 लाख फौजियों में से जो इतनी सी फौज निकाली है तो ये कुछ मतलब क्या फर्क पड़ता है। तो ये नाज़रीन कोई रेगुलर डिप्लॉयमेंट नहीं है। ये 5000 फौजियों को पहली मरतबा जर्मनी से निकाला गया है। जर्मनी जो है वो आपको पता है बड़ा अहम तरीन इत्तेहादी है नाटो का, और अभी उसने नाज़रीन बहुत बड़ा बजट मुख्तस किया दिफा के लिए। यूरोप के हवाले से अब यूरोपीय यूनियन जो है उसने वाज़ेह तौर पे कह दिया, जो जर्मन चांसलर है उन्होंने कहा कि जितने भी यूरोपीय ममालिक है अब अपने दिफा को खुद करना सीखें। ये अमेरिका के ऊपर डिपेंड करना बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि अमेरिका जो है वो आपका दिफा नहीं कर सकता। और दुनिया ने देख लिया कि ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका अपने फौजी अड्डे जो हैं उनकी हिफाजत नहीं कर सका। वो जो इत्तेहादी हैं जिन्होंने इनको फौजी अड्डे दिए हुए हैं, जिसमें कतर है, बहरीन है, मुत्तहिदा अरब अमारात है, कुवैत है, सऊदी अरब है, इन सब ममालिक के ऊपर हमले हुए हैं
اور امریکی ڈیفنس سسٹم جو ہے ان کو شیلڈ پرووائڈ نہیں کر سکا۔ اب ناٹو ممالک جو ہیں وہ یوں سمجھ لیجئے کہ اتحاد پارا پارا ہو چکا ہے۔ یہ جو ناٹو کنٹریز ہیں یہ روس اور چائنا کے ساتھ ڈالر کے بجائے ان کی مقامی کرنسیوں میں جو ٹریڈ ہے اس کو کرنے کے بڑے معاہدے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح سے جو رشیا ہے اس نے کہا جی کہ مجھ سے گارنٹی لکھوا لیں کہ کہیں پہ لکھوانا تو لکھوا لیں، ہم آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے، تو آپ جو ہے ہمارے ساتھ ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں، تیل اور گیس کے جو منصوبے ہیں ان کو لے کے چلنا چاہتے ہیں، تو وہ ہمارا جو روبل ہے اس کے اندر یعنی رشین روبل کے اندر آپ ہمیں پیمنٹ کریں۔ تو امریکی ڈالر کی اجارہ داری، امریکی ڈالر کی طاقت ہی امریکہ کی سپر پاور تھی، تو وہ اب آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اسی لیے امریکہ اپنے جو پھیلائے ہوئے پر ہیں ان کو سمیٹتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے چائنا کے حوالے سے جو سٹیٹمنٹ دی وہ ایک بڑی اور اہم ترین چیز ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اس کے اندر چائنا کا مقابلہ امریکہ کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے، یعنی امریکہ اس وقت آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں چائنا سے پیچھے ہے، خود امریکن پریزیڈنٹ نے کہا۔ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی تسلیم کیا کہ اس وقت جو چائنا ہے اس کے اوپر تائیوان جو ہے اس نے پوری کی پوری امریکن انڈسٹری جو ہے وہ چھین لی تھی چپس بنانے کی، اور جو چپیں بنتی ہیں، تو اسی طرح سے انہوں نے کہا جو سابق صدور تھے ان کو تو اس چیز کا پتہ کوئی نہیں تھا، لیکن مجھے پتہ ہے، اب ہم جو ہے وہ اس معاملے میں نہیں پڑیں گے۔ اور دوسری طرف ناظرین جو چائنا ہے وہ نہ تو تائیوان کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے، نہ وہ تائیوان کی یہ چپ بنانے والی فیکٹریاں تباہ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ وہ سارے کا سارا انہوں نے ٹیک اوور کرنا۔ آج ایک بار پھر انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی جس میں انہوں نے کہا کہ جو چائنا ہے یہ کوئی تائیوان کوئی الگ ملک نہیں، یہ چائنا ہے اور چائنا کا حصہ ہے، اور اس کو الگ نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی الگ اس کی کوئی شناخت اور پہچان ہے۔ دوسری طرف ناظرین آج ایک اور بڑی اور اہم خبر آ رہی ہے، کل جو ہے وہ حملہ ہوا ہے سعودی عرب کے اوپر۔ ناظرین سعودی عرب پہ 3 ڈرون جو ہے وہ داغے گئے۔ یہ ڈرون کہاں سے آئے؟ یہ ڈرون ناظرین عراق سے داغے گئے تھے، عراق سے حملہ ہوا، یہ تینوں ڈرون بظاہر تباہ کر دیے گئے، لیکن اس کے ساتھ ہی ناظرین کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو رائٹرز ہے اس نے لکھا کہ سعودی عرب نے ایرانی حمایت یافتہ ملیشیا جو ہیں ان کے اوپر حملہ کیا تھا F-16 کے ساتھ گزشتہ یہ جو جنگ جب چل رہی تھی ان دنوں میں، اور اب جو ہے وہ سعودی عرب کے اوپر حملہ ہو رہا ہے۔ تو سعودی عرب جو ہے وہ کہا ہے اس نے کہ یہ حملے تو ہم نے ناکام بنا دیے، لیکن ہم جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں، وہ مناسب وقت کے اوپر ہم جواب دیں گے۔ ناظرین پاکستانی چونکہ فوج کی بڑی تعداد جو ہے کنگ فہد ایئر بیس جو ہے وہاں پہ تعینات ہے، پاکستان کے تقریباً 1.5 اسکواڈ جو ہے وہ 1.5 اسکواڈن جنگی طیاروں کا F-17 تھنڈر، اس کے بعد MQ-9 جو ان کا HQ-9 جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ، اور اسی طرح سے جدید ترین دفاعی نظام جو ہے وہ وہاں پہ تعینات ہیں۔ پاکستان کسی وقت بھی ڈیفینیٹلی سعودی عرب کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو جواب دے گا۔ اب سعودی عرب حملہ کس پہ کرے گا؟ اگر سعودی عرب جواب دیتا تو کس پہ حملہ کرے گا؟ عراق پہ۔ تو ناظرین عراق کے اندر ابھی فٹ پرنٹس آپ کو پتا پہلے ہی سامنے آ چکے کہ اسرائیل کے وہاں پہ خفیہ فوجی اڈے ہیں جہاں سے یہ ممکنہ طور پہ اٹیکس ہو سکتے ہیں، اور مقصد مسلم ممالک کو آپس میں لڑوانا ہے، اور یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس کے اوپر آ کے مسلم ممالک نے اگر ہوش کے ناخن نہ لیے یا سوچ سمجھ کے قدم نہ اٹھائے تو دشمن جو ہے وہ اپنے جو ان کے منصوبے ہیں ان میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔